नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे मुल्क की आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा मुतवस्सित तबके पर मुश्तमिल है। मुतवस्सित तबका वो होता है कि जिनके पास ज़रूरियात ज़िंदगी जो हैं, बुनियादी वसाइल जो हैं वो मौजूद नहीं होते। तो ये तबका जो है ये हमारे मुल्क की मेन पसमानदी में बहुत अहम किरदार अदा करता है, क्योंकि मिडल क्लास है वो भी कुछ तरक्की करके बेहतर चली जाती है, हाई क्लास तो वैसे अपनी बुलंदियों पे रहती है, लेकिन इस तबके के लोग आखिर ही घूम फिर के वही कुएं के मेंढक की तरह उसी सर्कल में घूमते रहते हैं और वहीं पर आकर खड़े हो जाते हैं। इसकी वजह मेन फैक्टर तो ये है कि इनके पास वसाइल की कमी है। इससे कोई दूसरी राय नहीं है कि वसाइल की कमी की वजह से ये लोग इसका शिकार होते हैं। लेकिन नाजरीन, वसाइल की कमी को ही अगर बहाना बनाया जाए या इसी पे अगर रोध हो के बैठ जाएं कि हमारे पास वसाइल की कमी है, तो फिर इसका ये मतलब है कि पसमानदा तबका वो बिल्कुल पसमानदा ही रहेगा, यानी कोई दूसरी ऑप्शन अगर वो अपनी नज़र में ना रखे तो। लेकिन हम लोग आज इस बात को डिस्कस करेंगे कि एक पसमानदा तबके का फ़र्द किस तरीके से ख़ुद को इस हद तक बेहतर कर सकता है कि वो अपने तबके से निकल के मिडल क्लास का हिस्सा बन जाए। तो आइए इस पर थोड़ी सी बातचीत आज करते हैं। आज का हमारा टॉपिक भी यही है। तो नाज़रीन, सबसे पहले तो इस तबके के जो हामिल अफराद हैं, मिसाल के तौर पर जो जवान हैं, नौजवान हैं, वो दो तरह के ख्वाब देखते हैं। एक ख्वाब तो उनके बहुत हाई फाई होते हैं। वो क्या होते हैं जी, कि उनकी आंखों में ऐसे ख्वाब होते हैं जो ना पूरा होने वाले होते हैं। लेकिन उन ख्वाबों का मसला क्या होता है? उन ख्वाबों का मसला ये होता है कि वो इसलिए देखते हैं ताकि उनकी शख्सियत जो है वो कम से कम, चलो वैसे वसाइल नहीं है तो इस तरीके से उनको थोड़ी सी अपने आप को ख्वाबों की दुनिया में रख के सुकून महसूस हो। तो इसका मेन जो वो ख्वाब इस बारे में देखते हैं, वो अक्सर जो लोग ज़्यादा बेहतर बोल सकते हैं, किसी की आवाज़ अच्छी है बहुत सिंगिंग में, तो ऐसे तो उनकी ख्वाहिश ये होती है कि वो किसी ऐसे शोबे में अचानक चले जाएं कि जो उनको एकदम ऊपर ले जाए। मिसाल के तौर पे अगर कोई की तलफ़्फ़ुज़ किसी का सही है, किसी पार्टी का आए वर्कर आए, कोई किसी पार्टी का कोई सरबराह आए और वो उसकी तकरीर सुने और फिर वो फ़ौरन उनको लेकर और आगे चला जाए, अपनी पार्टी का टिकट दे और वो इलेक्शन जीत कर उस पार्टी का हिस्सा बन जाए। तो एक इनके ख्वाब तो ऐसे होते हैं, जैसे सिंगिंग की फील्ड में कोई ले जाए और आगे बहुत कामयाब हो जाए और मीडिया में छा जाए, ये सारे ख्वाब। एक ख्वाब नाज़रीन वो होते हैं कि जो बिल्कुल ये अपने उसी सर्कल में घूम फिर के देखते हैं, थोड़े से वसाइल को वहीं घुमा फिरा के देखते हैं। इनमें कोई ऐसे नहीं होता कि ये बहुत इनको ये ख्वाब आगे ले जाए। तो नाज़रीन, अगर आप और ये अपनी नाकामी के ज़िम्मेदार पता है किसे ठहराते हैं? ये वसाइल की कमी को ठहराते हैं, जो काफ़ी हद तक बात दुरुस्त भी है। लेकिन इसी बात को लेकर अपने आप को अपनी किस्मत पर रो पीट के बैठ जाना भी कोई अच्छी बात नहीं है। अगर कामयाब लोग जो मुतवस्सित तबके से निकल के आगे गए, उनकी ज़िंदगी का मुताला किया जाए तो वाज़े तौर पे ये नज़र आता है बहुत सारे कामयाब लोगों की ज़िंदगी में कि उन्होंने अपने जैसे लोगों जो आगे उनसे पहले बढ़ चुके थे, कामयाब हो चुके थे, उनकी ज़िंदगी का मुताला किया, उनकी नाकामियों, कामयाबियों, उनके साथ पेश आने वाले वाक़यात, हादसात, इन तमाम चीज़ों का, तमाम प्रोसेस का जो उनको कामयाबी की राह में आते रहे, आगे बढ़ने की राह में जो रुकावटें, ये सारी चीज़ें आती रहीं, इन सब का उन्होंने मुताला किया और इस मुताले के बाद उन्होंने अपने लिए एक सबक कशीद किया कि वो किस तरीके से इनमें किस किस पॉइंट को साथ लेके आगे बढ़ सकते हैं। तो मुतवस्सित तबके के मैं लोगों को कहूँगी, सबसे पहली बात गौर से सुनिएगा। सबसे पहली बात, कभी भी ना समझें कि आप में अगर वसाइल की कमी है तो सलाहियतों की भी कमी है। ये हो ही नहीं सकता। दुनिया के बहुत ज़्यादा अमीर लोग जो हैं वो वसाइल के बग़ैर ऊपर गए हैं। उनके पास कोई वसाइल नहीं थे, लेकिन उनके पास क्या था? उनके पास अपने आप पर भरोसा था। यही चीज़ उनको लेकर बहुत आगे गई। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, गौर से सुन लीजिए मेरी बात, बड़े काम की बात है। एक ऐसा गोल बनाना है जो अचीवेबल हो। गोल से मुराद है आगे बढ़ने का एक आपके अंदर, आपके दिमाग के अंदर एक जो चीज़ मौजूद है कि ये चीज़ मुझे, जिसमें आपका इंटरेस्ट भी हो। इंटरेस्ट के बगैर वो काम हो ही नहीं सकता।
جس میں آپ کا انٹرسٹ ہو، وہ آپ نے اپنے مائنڈ میں یہ چیز رکھنی ہے کہ وہ آپ نے جو آپ کو آگے لے کے جائے، ٹھیک ہے۔ جب یہ چیز ہو گئی تو اس چیز کو آپ نے کاغذ پہ لکھ لینا ہے، اور وہ یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ اس سے میں نے آگے پیچھے اب ہونا نہیں، اسی کو اچیو کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ میں کہوں کہ اس کا متبادل ہو گیا یا کسی وجہ سے اس کو ڈیلے کر دوں یا یہ وہ نہیں۔ جب آپ تسلسل کسی چیز میں ڈال دیتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ پورے طور پہ اس روڈ پہ آ چکے ہیں، جو روڈ آپ کو آپ کی اچیومنٹ کی طرف لے کے جائے گی، اس روڈ پر، اس ٹریک پر آپ کی گاڑی آ چکی ہے۔ تو یہ چیز آپ نے رکھنی۔ اب ہے اخراجات کا مسئلہ۔ اخراجات کا کیا ہے ناظرین؟ واقعی یہ بات ہے کہ ظاہر ہے جہاں پر اتنے معاشی مسائل ہوں، کھانا پینا، کپڑا، لباس، یہ چیزیں پوری مشکل سے ہوتی ہوں، تو وہاں پر اس کے لیے اخراجات کہاں سے آئیں؟ تو ہمیشہ یاد رکھیے کہ ایک ضرورت کو چھوڑ کر دوسری پوری ہوتی ہے۔ گھروں میں بھی ہوتا ہے نا ایسے کہ اکثر ہماری جو ہیں وہ بہت اہم ضرورتیں جو ہیں وہ ہم پہلی پوری کر لیتے ہیں، جو ذرا ہلکی پھلکی سی ہوتی ہے وہ ہم رہنے دیتے ہیں کہ چلو اس کو بعد میں کر لیں گے۔ تو اس کو اپنی اہم ضرورت بنائیے، اہم ضرورت بنائیے، تھوڑا سا سرمایہ کسی اور ضرورت کا بچا کے تھوڑا تھوڑا اس میں ڈالیے۔ جب اس میں آپ ڈالیں گے تھوڑا تھوڑا سرمایہ، تو یہی سرمایہ یقین کیجئے آپ کے بہت کام آئے گا، یہ اور مزید سرمایہ کے اضافے کا ذریعہ جو ہے وہ بنے گا۔ تو جب آپ نے یہ چیز کر لی ہے، گول بنا لی ہے، اس کو کاغذ پہ لکھ لی ہے کہ اس سے آگے پیچھے میں نے نہیں جانا، اس کے بعد سرمایہ کا تھوڑے سے وسائل، اسی لیے میں نے کہا اچیویبل ہو، تاکہ آپ کے مائنڈ میں یہ چیز موجود ہو کہ اس کو آپ حاصل کر سکتے ہو، یہ کوئی انہونی چیز آپ کے لیے نہیں ہے۔ لیکن اس میں جب آپ اس کو لے کے آگے چلتے ہو تسلسل کے ساتھ، پورے اپنے آپ پہ اپنے بھروسے کے ساتھ کہ میں نے آج میری زندگی کا یہ معیار ہے، اس سے میں نے اتنا بہتر ہونا ہے، یہ نہیں کہ میں کہوں کہ جمپ لگا کے آپ کہو کہ جی میں تو فلاں کے برابر، وہ جو ہائی فائی اتنی اونچی سٹیج پہ بیٹھا اس کے پاس جا، ایسے نہیں ہوتا بھی نہیں ہے ایسے۔ ہر چیز کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، اس طریقہ کار کے مطابق چلا جاتا ہے، کوئی بھی ایک دم سے کامیابی حاصل کر کے اتنی بالکل نہیں جاتا، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے آپ نے گول بنانا ہے، کاغذ پہ لکھیں، اخراجات آپ نے تھوڑے تھوڑے کر کے اس میں ڈال دیے، اس کے بعد آپ نے تسلسل سے محنت سے چلنا ہے۔ یہ نہیں کہ کہیں پر آپ کو کچھ گھریلو مسائل آ گئے ہیں، کوئی چھوٹا موٹا حادثہ پیش آ گئے، کوئی دکھ تکلیف بیماری آ گئی تو آپ کہیں چلو اس کو بھی رہنے دیں ہم، یا اس میں سے ابھی کچھ نہیں حاصل ہو رہا تو اس کو جانے دیں، ایسے نہیں کرنا، کیونکہ یہ وہ لوگ کرتے ہیں جو اپنے راستوں کا صحیح تعین نہیں کر سکتے، وہ راستے سے بھٹک جاتے ہیں، کئی بہانے بن جاتے ہیں بھٹکنے کے لیے کہ فلاں کی بیماری، فلاں کی شادی، فلاں کا مسئلہ، فلاں کا کیس عدالتی، یہ سارے مسئلے بن سکتے ہیں۔ ان مسئلوں میں نہیں الجھنا، اپنے ٹریک پر، اپنے گول پر کوئی سمجھوتا نہیں کرنا۔ جب اس کو لے کر آپ آگے بڑھیں گے ایک سوچ کے ساتھ، سوچ میں آپ کا موجود ہو، آپ کا ایک خواب ہو، اس خواب کی تعبیر کے لیے آپ جب نکلیں گے تو یقین کیجیے آپ کو ضرور کامیابی حاصل ہوگی، کیونکہ کامیابی کی جو پہلی بنیاد ہے وہ بھی یہی ہے کہ آپ میں تسلسل ہونا چاہیے، اس کام کو کرنے کی لگن ہونی چاہیے، محنت ہونی چاہیے۔ جب لے کر آپ چلیں گے تو یقین کیجیے یہ جو متوسط طبقے کا نام لگا ہوا ہے کہ اس طبقے نے ترقی کرنی ہی نہیں ہے، یہ بات غلط ہے۔ جب خود پہ ایک چیز تو آپ کے پاس موجود ہے نا، آپ کے پاس پتہ ہے آپ کو کہ آپ کے پاس آپ کا اپنا وجود ہے جس پر آپ کا اختیار ہے، جب اس وجود کو آپ ان چیزوں کے ساتھ کنٹرول کر لو گے تو یقین کیجئے کہ کامیابی آپ کا راستہ دیکھ رہی ہوگی۔ اپنے ضرور مجھے یہ دیجیے گا، کامنٹ بھی میں دیجیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا، اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد بھی ضرور رکھیے گا۔ اللہ آپ کو بھی اپنی حفظ و امان میں رکھے۔